बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, ये है जम्मू कश्मीर डिजिटल, आप देख रहे हैं शहजाद राठौर शो। मेरे साथ आज स्टूडियो में मेहमान हैं सीनियर साफ़ी साबिक़ मशीर इत्तलात हुकूमत आज़ाद कश्मीर जनाब मुर्तज़ा दुरानी और सीनियर साफ़ी जनाब एजाज़ अब्बासी साहब। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि आज एक और कोशिश हुई है जिससे अवामी एक्शन कमेटी को भारतीय फंडिंग से जोड़ने की कोशिश की गई है। ये किस तरह हुआ, क्या हुआ, किसने ये साजिश रचाई है और क्या वाकई अवामी एक्शन कमेटी इस किस्म के कामों में मुलव्वस है या ये उन्हें सिर्फ बदनाम करने के लिए साजिशें की जा रही हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे कि आज़ाद कश्मीर के हालात 29 सितंबर आते हुए मज़ीद संगीन तर होते जा रहे हैं, बहरान मज़ीद जो है संगीन होता जा रहा है और जो मुज़ाकरात की कोशिश एक हो रही है उसको सबूताश करने की कोशिश की जा रही है। हम बात करेंगे कि आखिर वो कौन सी कुव्वत है जो ये मुज़ाकरात नहीं चाहती, जो चाहती है कि आज़ाद कश्मीर के हालात ख़राब हों, इंतशार, अफरा तफरी फैले। इसके अलावा हम बात करेंगे कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती का जो केस है, अहम तरीन केस आज़ाद कश्मीर की, आप समझ लें कि सियासी तारीख का और आइनी तारीख का एक अहम तरीन केस है, क्योंकि इन्हीं चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो तैनात होंगे उन्होंने आगे इलेक्शन करवाने हैं। तो सदर रियासत जनाब बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी ने जवाब दावा जमा करा दिया है, तो कल इस पर बहस होगी। इस पर हम बात करेंगे कि क्या एस्पेक्ट्स है इस केस के और क्या ऑप्शंस हो सकते हैं, कल क्या कार्रवाई हो सकती है। और इसके अलावा हम बात करेंगे कि थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट एक्ट के हवाले से हाई कोर्ट में एक केस ज़ेर कार है, उसमें एक और फ्रीक सामने आ गया है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, मीडिया कोऑर्डिनेटर हैं, यूथ लोन वज़ीर आज़म पाकिस्तान स्कीम है जो उसके, और मुस्लिम लीग नून यूथ विंग के ये चेयरमैन भी हैं, उम्मीदवार असम्बली हैं हल्का कोटली सिटी से मुस्लिम लीग नून के टिकट के राजा फ़ातिह महमूदुल हसन। इन्होंने दरख्वास्त दी है, राजा आकब जावेद एडवोकेट इनके वकील हैं, उन्होंने इस पे दी है और इसको कंपाइल किया जा रहा है केस पे। इस पे हम बात करेंगे कि थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट के हवाले से क्या पेशरफ्त हो रही है। अस्सलाम वालेकुम जनाब एजाज़ अब्बासी साहब। एजाज़ भाई साहब, सबसे हम पहले बात करेंगे जो अवामी एक्शन कमेटी पर एक नया इल्ज़ाम लगा है भारतीय फंडिंग होने का, ये क्या मामला है, किसने इल्ज़ाम लगाया है, इसके पीछे कौन है, क्या वाकई अवामी एक्शन कमेटी को फंडिंग की जा रही है? ये बहुत शुक्रिया राठौर साहब। आज एक नया इल्ज़ाम सामने आया। आपको पता है चंद दिन पहले भी इस तरह की कोई एक बात की गई थी, और वैसे तो इल्ज़ाम लगते रहते हैं, चौधरी यासीन साहब ने लगाया था और लोगों ने, लेकिन आज एक खत लास्ट समय लाया गया है जो 2 सितंबर 2023 का है। 2000 यानी आज से 2 साल पहले, जब तहरीक शुरू हुई थी उस वक्त, जब ये इब्तदाई दिनों की बात है, बल्कि सही मनों में तहरीक उसके बाद शुरू हुई है। उस खत में कोई इस तरह की चीज़ें, अंग्रेजी में कुछ खत लिखा गया है जिसका ज़ाहिर है उर्दू तर्जुमा भी शायद किसी जगह सामने आया है, और वो ये है कि जिनेवा में किसी इंडियन आला अफसर की मुलाकात हुई है, वहाँ कोई नुमाइंदे हैं, उन नुमाइंदों का नाम कोडवर्ड में लिखा हुआ है SSAK, जिसकी तशरीह मेरे ख्याल में की गई है शौकत अली कश्मीरी साहब के हवाले से, और जो दूसरा NAK नज़ीर अजीज़ खान को इसकी तशरीह की गई है। वहाँ कोई वो उस खत में लिखा हुआ है कि 5 कैंडिडेट की मुलाकात हुई है, उनमें से एक नुमाइंदा UKPNP का है, तो UKPNP के ज़ाहिर है SSAK डेफिनेटली, हाँ, और की गई है, और वहाँ उनको ये तरगीब दी गई है कि आप अपने पाकिस्तान के ज़ेरे कंट्रोल जो कश्मीर है उसके अंदर लोगों को अपने बुनियादी मसाइल जो शिकायत वाले मसाइल हैं, जिनमें लोगों को यानी मतलब वो सेटिस्फेक्शन नहीं है, ये इस लेटर में कोई उसकी वो नहीं है, तो वो कहा ये गया है कि ये भारत की तरफ से जा रहा है, ये एक चीज़ है जिस पर के यानी शौकत अली कश्मीरी साहब और एक दूसरे बंदे के और भारतीय नुमाइंदे के दरमियान मुज़ाकरात हुए हैं। राह का योगा डेफिनेटली या रिपोर्ट टाइप कोई चीज़ है। अब इसकी तहकीकात होने के बाद पता चलेगा ये असल सूरत हाल क्या है। तो वहाँ उनको कहा गया है जी कि आप अपने आज़ाद कश्मीर के अंदर जो पाकिस्तानी ज़ेरे कंट्रोल कश्मीर है उसके अंदर अपनी तंजीमों को मजबूत करें, वो आवाज़ उठाएँ जो खासकर जिन चीज़ों में उनको शिकायत है, मसल बिजली उन पानियों पर पैदा होती है जो 2 रुपये यूनिट बनती है और 50 रुपये लोगों से पैसे वसूल किए जाते हैं, और इसी तरह और बहुत सारे मसाइल हैं जो बुनियादी फंडामेंटल राइट्स के हवाले से हैं, ताकि आज़ाद कश्मीर में अनरेस्ट पैदा हो। तो इसके एवज का इस खत में कहा गया है जी कि उन्होंने इसके एवज पैसे मांगे हैं कि ये काम करने के लिए तो पैसों की जरूरत होगी सारे, तो उन्होंने कहा कि पैसे हम आपको पहुँचा देंगे या कोई इस तरह की बातें हैं सारी। और फिर उसमें साथ आखिर में जाकर ये जो पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट है इसके बारे में भी उसमें जिक्र है जी कि उसको भी कुछ पैसे देने का वादा किया गया है। अब ये इस तरह की बातें हैं। अब लेकिन पूरे ख़त को आप पढ़ें, कहीं भी
یہ جو آزاد کشمیر کی عوامی ایکشن کمیٹی 30 رکنی ہے اس کے ساتھ نہیں، البتہ یہ جو آزاد کشمیر میں سب مہم چل رہی ہے تو ظاہر ہے اس کو اس کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے کہ یہ جو سردار شوکت علی کشمیری ہیں یا دوسرے آپ لیکن وہ 30 سال سے عزیز وہ 25-30 سال سے ان کا تعلق کیا ہے؟ یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی کے جو کور کمیٹی کے 30 لوگ ہیں، ایک بھی بندہ ایسا نہیں ہے جو ان کی پارٹی سے تعلق رکھتا ہو، جو ان کے نظریات سے تعلق رکھتا ہو؟ یہی سوال ہے مطلب کہ 2023 میں اگر اس طرح کی کوئی سازش ہوئی تھی تو آپ کے پاس 2023 کا وہ خط اب کیوں سامنے آیا؟ اگر بھارتی فنڈڈ کی کوئی اس طرح کے الزامات تھے تو آپ نے یہ جو اپنی عوامی ایکشن کمیٹی والے ہیں ان کے ساتھ کوئی 10 کے قریب معاہدے کیوں کیے؟ آپ کو ابھی آ کر جب وہ یہ مہم زوروں پر ہے اور 29 تاریخ کو آزاد کشمیر میں ایک اور لاک ڈاؤن ہے، ایک اور مظاہرہ ہے، اور وہ مظاہرہ بھی کس کے خلاف ہے؟ مظاہرہ یہ ہے کہ انوار الحق صاحب نے اس عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ جو تحریری معاہدے کیے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے 6 مہینے کا ٹائم لیا تھا، 6 مہینے کے بجائے سال کا ٹائم گزر گیا، وہ ان معاہدوں پر عمل نہیں کر رہے، وعدے وعید جو کیے ہیں ان پر عمل نہیں کر رہے، تو اس پر زور دیا جا رہا ہے، تو ان کو اب خط یاد آ گیا۔ اطلاع یہ ہے کہ یہ جو میرے حال میں انوار الحق صاحب کی، یہ پتہ نہیں مجھے کسی نے اب یہ کنفرم ہونا باقی ہے، لیکن اطلاع یہی ہے کہ یہ خط انہوں نے خود ہی کہیں سے کسی سے وصول کیا ہے، تلاش کیا ہے اور آگے میڈیا میں تقسیم کر دیا ہے، اور اس پر میں کہتا ہوں تحقیقات ہونی چاہیے۔ شوکت علی کشمیری صاحب کے بارے میں تو آپ کو پتہ ہے وہ 30 سال سے ظاہر ہے پاکستان نہیں آئے، وہ یہاں سے باہر ہیں، ان کی سرگرمیاں وہاں ہیں، دنیا بھر میں وہ جاتے ہیں، ان کو ایک بار گاندھی ایوارڈ بھی ملا تھا، لیکن ہمارے پاس اس بات کی کوئی ثبوت نہیں ہے کہ شوکت علی کشمیری صاحب بھی انڈیا سے پیسے لے کر کوئی کام کرتے ہیں یا کیا کر رہے ہیں۔ ہمیں اس بات کو اگر پاکستان کو اس حوالے سے یا پاکستانی اداروں کو یا کو شکایت ہے تو تحقیقات کریں، لیکن ہاں اس کو دیکھیں نا، یہی بات ہے، بہت سارے لوگوں کو دیا گیا ہے۔ اب یہاں اس طرح کی کوئی شکایات ہیں اس کی تحقیقات کریں، لیکن اس شکایات کو عوامی ایکشن کمیٹی جس کے پیچھے آزاد کشمیر کے 90% لوگ ہیں، میں کہتا ہوں کوئی 10% 5-10% سیاسی ایکٹیوسٹوں کو اور لیڈروں کو چھوڑ کر 90% لوگ ان مطالبات کی حمایت کرتے ہیں۔ ان میں بجلی اور وہ چیزیں جو پاکستان سے متعلق شکایات تھی وہ تو حل ہو گئی ہیں، بجلی بھی سستی ہو گئی، آٹا بھی آپ نے سستا کر دیا۔ اب تو یہ سارے کے سارے مطالبات آزاد کشمیر کے اندر جو بیٹھی حکومت ہے اپنی حکومت سے لوگ کر رہے ہیں، اس میں تو نہ کوئی بھارتی فنڈنگ والی بات ہے، نہ کوئی راہ بات ہے، نہ کوئی پاکستان کے خلاف کوئی بات کرنے والی بات ہے۔ آزاد کشمیر میں اپنے جو اشرفیہ ہے ان سے لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ آپ اپنے خرچے اخراجات کم کریں تاکہ ہمارے اسپتالوں کا نظام بہتر ہو، ہمارے یہاں اسکولوں کا نظام بہتر ہو، ہماری ٹوٹی پھوٹی جو کھنڈرات سڑکیں ہیں ان کا نظام بہتر ہو۔ اس میں بھارتی فنڈنگ والا کون سے چکر آ گیا؟ لیکن میں کہتا ہوں کہ اگر اس طرح خط آیا سامنے ہے تو اس کو تحقیقات ہونی چاہیے، لیکن اس کا کوئی جواز نہیں بنتا کہ آپ اس کو جوڑ کر عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ لوگوں کے مطالبات کے ساتھ جوڑ کر ان کو بدنام کی کوشش کریں۔ یہ اس طرح کی چیزیں ماضی میں بھی ہوتی رہی ہیں، اور اس طرح کی سازشیں بہت بری طرح اپنے منہ کے بل گری ہیں، اور میں سمجھتا ہوں یہ بھی اس طرح کی چیزوں کو کوئی اہمیت نہیں دے گا اور نہ اس طرح کامیاب ہوں۔ مرزا درانی صاحب، یہ اعجاز بخش صاحب نے جو بات کی ہے کہ خط سامنے آیا ہے، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ شوکت علی کشمیری یا جو دوسرے صاحب ہیں ان کا اثر و رسوخ آزاد کشمیر میں 2023 میں سپٹمبر میں اتنا تھا کہ وہ یہاں پہ اپنا یہ آواز بلند کرتے، یہ تحریک چلواتے؟ کیا واقعی ان کا اتنا اثر و رسوخ تھا، اور کیا واقعی عوامی ایکشن کمیٹی ان کے ذریعے فنڈ لے کر یہ کر رہی ہے؟ آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ دیکھیں راٹھور صاحب، اس میں 2 باتیں ہیں۔ پہلی بات یہ کہ جو خط آیا سامنے یا جو ثبوت دیے گئے ثبوت ہیں کہ یہ بھارتی فنڈڈ ہے، تو اس میں کہیں یہ نہیں لکھا ہوا کہ یہ عوامی ایکشن کمیٹی کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ البتہ ان کے جو مطالبات ہیں عوامی ایکشن کمیٹی کے بارے میں اس خط میں اس کا حوالہ ضرور ہے، ٹھیک ہے۔ بات یہ کہ میں تو آپ کو ایک دوسرا جو ہے نا اس کا رخ دکھانا چاہتا ہوں تصویر کا، وہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ آزاد کشمیر میں جب یہ تحریک شروع ہوئی اس وقت ہائیبرڈ نظام لایا گیا آزاد کشمیر میں انوار الحق صاحب کی صورت میں، اور پھر انوار الحق صاحب نے اس تحریک کو بیکنگ کی، اس کو سپورٹ دیا، اور اس کو اتنا آہستہ آہستہ اسٹیپ بائی اسٹیپ کرتے اس کو ایک تناور درخت بنا دیا ایک چھوٹے سے پودے سے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ اس تحریک میں نہیں کہتا کہ سارے آزاد کشمیر کے نوجوان جو ہیں وہ اس میں بھارتی جو فنڈنگ جن لوگوں کو ہوئی ہے وہ اس میں شامل ہوں گے۔ مثلا پراکسیز جو ہیں نا وہ پوری دنیا میں کام کرتی ہیں۔ انڈیا نے آپ کے سامنے ہے بلوچستان میں اپنی پراکسیز کے ذریعے پورے بلوچستان میں اتنی بڑی دہشت گردی کی کاروائیاں کی، اور وہ پراکسیز کے ذریعے کی۔
इंडियन फंडिंग के इंटरनेशनली हमने सबूत दिए, पाकिस्तान आर्मी ने दिए, इंटरनेशनली हमारी एजेंसीज ने दिए कि ये जो है वो आपके सामने कुलभूषण यादव का जो है ना वो सबसे बड़ा केस हमारे सामने मौजूद है। तो प्रॉक्सीज काम करती हैं। आज़ाद कश्मीर में भी प्रॉक्सीज बड़े अरसे से काम कर रही है। वो इंडियन फंडिंग सिर्फ इस तहरीक के लिए नहीं है, बहुत सारे लोग जो है वो इंडियन जो है फंडिंग से इस वक्त मुस्तफीद हो रहे हैं। इस वक्त नहीं, बड़े अरसे से हो रहे हैं। सर ये नहीं है बताएं कि आज तक एक भी बंदा आज़ाद कश्मीर में है जो इंडिया की हमायत करता हो? मैं ये कहता हूँ कि इंडिया की हमायत नहीं कर रहा होगा, आप सरेआम तो कोई हमायत नहीं कर रहा होता, लेकिन ये मुझे बताएं कि अवामी एक्शन कमेटी की आड़ में जो हुआ, जो हमारा पाकिस्तान का परचम जो है ना कुआला पुल से उतारा गया, कायद-ए-आज़म की तस्वीर की बेइज्जती की गई, ठीक है, और बहुत सारे काम हुए, तो क्या मसलन आप ये समझते हैं कि ये पाकिस्तान के मफाद में काम हुआ? किसने कराया ये काम? प्रॉक्सीज ने कराया ना। ये जो सारी अवामी एक्शन कमेटी है वो तो सारे इसमें नहीं मुलवस होंगे, लेकिन उसमें जो शरपसंद अनासर दो बीच में घुस के इस तहरीक के अंदर, उन्होंने इंडियन एजेंडे को फॉलो तो किया ना, ये तो आप माने, उसके तहत ही तो ये सारी जो आग लगी। इसलिए मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ कि सारी जो है ना अवामी एक्शन कमेटी जो है वो उसके ऊपर नहीं इल्ज़ाम लगाया जा सकता। ना ही इस खत में ये लिखा गया कि ये अवामी एक्शन कमेटी के खिलाफ है। इसमें जो मुतालबात हैं उसमें यह कहा जा रहा है कि आज़ाद कश्मीर में आप बिजली के नाम पे जो है और पानी के नाम पे और इन चीज़ों पे आप अनरेस्ट पैदा करें, आज़ाद कश्मीर में बदअमनी पैदा करें, आज़ाद कश्मीर में जो है वो एक ऐसी फिजा पैदा हो जो इंडिया, अब आप देखें प्रॉक्सी का सबूत मैं देता हूँ आपको। जब 13 मई को मुजफ्फराबाद में हमारे 4 जवान शहीद होते हैं तो मोदी को ये याद आता है कि मेरे 4 बच्चे जो है वो पाकिस्तान आर्मी ने मुजफ्फराबाद में मार दिए। मोदी ने ये कहा वहां से, आप सोचेंगे मोदी को वो रेंजर्स मोदी ने इधर भेजी थी, वो रेंजर्स मोदी ने बुलवाई। मैं ये कह रहा हूँ कि जब 4 बच्चे शहीद होते हैं मुजफ्फराबाद में तो मोदी को मुजफ्फराबाद के बच्चे तो याद आ जाते हैं। तो श्रीनगर में जो हमारा खून बहाया जा रहा है, श्रीनगर में जो बेगुनाह कश्मीरियों का जो खून बहाया जा रहा है, उस पर मोदी क्यों नहीं बोलता? इसका मतलब है उन्होंने बाय डिजाइन ये सारा किया ना। आज़ाद कश्मीर में जो हमने आज़ाद कश्मीर में स्टार्ट किया काम, जो हम कहते थे कि हमने श्रीनगर में काम शुरू किया, वो मोदी हमारे मुजफ्फराबाद में ले आए। तो इस लेटर के कॉन्टेक्स्ट में, इस लेटर में जो SSAK का नाम लिखा गया है, एक बड़ा नाम है, उनके भारतीय अफसरान के साथ, भारतीय एजेंसियों के साथ रवाबत को ढकी छुपी बात नहीं है। उनका नज़रिया एक क्लियर नज़रिया है, वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बयानिया बैनुल-अक़वामी सतह पर तश्कील देते हैं, उस पर खड़े हैं, उस पर कायम है, वो ऐसी कोई बात नहीं है। वो नहीं कहते कि ऐसी बात नहीं है, उनकी हो सकता है मुलाकातें भी हुई हों। लेकिन मेरा सवाल या मैं ये कहता हूँ कि अवामी एक्शन कमेटी के कोर कमेटी के 30 मेंबरान हैं, इन 30 मेंबरान में से किसी एक का नाम लें जो शौकत कश्मीरी के साथ एसोसिएट हो या वो शौकत कश्मीरी के इन्फ्लुएंस में हो। मैं तो आपसे ये गुजारिश मैं तो यही गुजारिश कर रहा हूँ कि इस खत में तो किसी के ना अवामी नहीं, मैं यहाँ पे कहता हूँ शौकत कश्मीरी के साथ कोई एसोसिएट हो। नहीं, शौकत देखे ना, शौकत कश्मीरी ने अपना इन्फ्लुएंस तो यूज किया होगा ना किसी लेवल पे। उसके बात ये अपना राठौर साहब, आप मुझे एक बात बताएं कि जो प्रॉक्सीज होती हैं वो कुछ सरेआम तो नहीं होती ना। प्रॉक्सीज का क्या मतलब होता है? आप उसका वो यही होता है, क्या तदारक करेंगे? अंदाजा तो लगा सकते हैं कि क्या प्रॉक्सी, यही तदारक हो रहा है ना। मैं ये कह रहा हूँ यही तदारक कर रहे हैं ना हमारे इदारे, यही तो काम हो रहा है। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, अगर ये हमारी पाक आर्मी जो है वो इंडिया को मुंह तोड़ जवाब ना देती 8-9 मई को, और इंडिया को जो है वो हमारी आर्मी ने जिस तरह आप देखें पूरी दुनिया ने देखा कि उनके जो है वो राफेल जो है वो फेल हुए, ठीक है, और हमारी आर्मी ने इतनी बड़ी आर्मी को पूरी दुनिया में रा भी फेल होगी और राफेल भी फेल हो गए। तो अगर ये 8-9 मई को आज़ाद कश्मीर के और इस बॉर्डर पे जो जंग लड़ेगी पाक आर्मी की तरफ से, अगर ये कामयाब ना होती और ये जो है ना वो इंटरनेशनली दुनिया इसको एक्सेप्ट ना करती, तो ये जो प्रॉक्सी उन्होंने शुरू की है पिछले 1-1.5 साल से 2 साल से आज़ाद कश्मीर के अंदर, इसमें तो वो कामयाब हो जाते। ये तो हमारी आर्मी ने, पाक अफवाज ने, जनरल आसिम मुनीर ने, इनकी जो है ना विजडम ने ये आज़ाद कश्मीर में पूरे पाकिस्तान में इंडिया की प्रॉक्सीज को नाकाम किया। अब मसला ये है कि वो प्रॉक्सीज कहीं ना कहीं जिंदा तो मौजूद हैं। आप देखें स्लीपर सेल भी तो होते हैं ना, दूसरे मुल्क की एजेंसियां जो हैं वो आपके मुल्क में जो है ये जो अब फितना खारिज है, ये भी तो प्रॉक्सीज हैं,
یہ بھی تو انڈین فنڈڈ ہے, یہ بھی تو ادھر سے جو ہے نا طالبان کے ذریعے جو ہے نا آپریٹ کر رہی ہے. تو یہ پراکسیز یہاں پہ رہیں گی. یہ نہیں ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہیں اس کے جو ہیں وہ متاثر ہو گئے ہیں یا انڈین فنڈنگ ان کو کی جا رہی ہے. میں ہرگز نہیں کہتا, نہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے اوپر یہ الزام لگایا جا سکتا ہے, لیکن ان کو اپنے اندر جو ہے نا اپنے کہتے ہیں نا اپنی منجی کے نیچے جو ہے ڈانگ پھیرنی چاہیے. اچھا جی, میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ جو 30 رکن عوامی ایکشن کمیٹی ہے, ان میں سے ایک بندہ بھی ماضی میں یو کے پی این پی جو شوکت علی کشمیری صاحب کی پارٹی ہے اس کے ساتھ ایسوسیٹ بالکل نہیں رہا. اور اگر کہیں کسی کی ملاقات بھی ہوئی ہے تو وہ جس طرح بات آپ نے کی تھی, ظاہر ہے وہ تو 30 سال سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کی سرگرمیاں ظاہر ہے ہمیں تو نہیں پتا کیا کر رہے ہیں. ظاہر ہے وہ ڈیفینیٹلی ان کے خلاف شکایات پاکستان کو ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر ان کی پارٹی کو کوئی اتنا زیادہ انفلوئنس نہیں ہے کہ وہ وہاں کوئی ڈیل کر کے تو اس کے اثرات آزاد کشمیر میں لا سکیں. تو آپ کو پتہ ہے بھائی, یہ جو پراکسی وار ہے جس کی دورانی صاحب بات کر رہے تھے, یہ چلتی رہتی ہیں. بھارت اور پاکستان دونوں ایسے کنفلکٹ زون میں رہتے ہیں کہ ظاہر ہے وہ اس طرح کی چیزوں کو, ظاہر ہے کمزوریاں ایک دوسرے کی جہاں ملتی ہیں تو وہ کیا جاتا ہے سارا. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, لیکن اس کے باوجود ہم سب کو اس بات کا مطالبہ کرنا چاہیے کہ یہ تحقیقات ہونی چاہیے کہ ملاقاتیں اگر ہیں بھی, وہاں کوئی مسئلہ ڈیل ہوا ہے, کوئی بات ہوئی ہے, تو اس کے اثرات کیا آزاد کشمیر میں یہ جو بیٹھی 30 رکنی عوامی ایکشن کمیٹی ہے اس کے کسی بندے کے ساتھ لنکس بنتے ہیں یا نہیں بنتے. بات سیدھی ساری یا ایجنڈا وہ دے رہے ہیں اس پر عمل کر رہے ہیں, یا بجلی سستی کرنے کی بات ہے تو وہ کر دی حکومت پاکستان نے, کر دی اپنا خرچہ. پاکستان نہ سستی کرتی ہے, بھارتی ایجنڈا ہوتا تو کیوں سستی آٹا کیوں سستے کرتے. اب جو باقی مطالبات ہیں وہ بھی سارے, اب اس سازش کو اگر یہ ناکام بنانا چاہتے ہیں تو یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کے یا آزاد کشمیر عوامی ایکشن کمیٹی جو 30 رکنی مطالبات ہیں 38 نکاتی, ان میں سے قابل عمل جو ہونے والے ہیں وہ کر دیں اور یہ خود بخود دم توڑ جائیں گے اس طرح سازش ساری. تو جب نہیں ہوں گی تو ذرا اس طرح کی پریکٹس چیزیں تو نکلتی رہتی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ اس کی تحقیقات کی ضرورت ہے. لیکن اس طرح کی چیزوں کے آزاد کشمیر کے لوگوں پر کوئی ایک خاص طبقے پر تو پڑ سکتے ہیں, لیکن آپ نہیں کہہ سکتے کہ اس طرح کی چیزوں کے اثرات آزاد کشمیر کو مدہ قبول کریں. اچھا مرزا دورانی صاحب, فرماتے ہیں آزاد کشمیر کے حالات 29 ستمبر جو قریب آ رہا ہے مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں, جو ٹینشن ہے اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. وزیر اعظم چودھری انوار الحق جو ریاست کے چیف ایگزیکٹو ہیں, جن کا کام ہے امن امہ قائم کرنا, وہ بجائے امن امہ کی جانب جانے کے وہ مذاکرات کو ہی سبوتاج کرنے کے در پہ ہیں. انہوں نے کل بیان دیا کہ جی یہ راہ فنڈیڈ ہے, یا مطلب ہے یہ بھارتی ایجنڈے کو مضبوط کر رہا ہے. انہوں نے کہا جی کہ مسئلہ کشمیر کی جو قانون ساز اسمبلی کی جو 12 نشستیں, یہ مسئلہ کشمیر کو دفن کریں گے اگر اس کو ہم ختم کریں گے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ایسی بات ہے کہ یہ 12 نشستوں مسئلہ کشمیر زندہ ہے, یہ 12 سیٹیں نہیں ہوئی تو مسئلہ کشمیر دفن ہو جائے گا, اور وزیر اعظم جو یہ مذاکرات کو سبوتاج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کے پیچھے ان کا کیا ایجنڈا ہے؟ دیکھیں راٹھور صاحب, میں نہیں یہ سمجھتا کہ وزیر اعظم جو ہے وہ سبوتاج کر رہے ہیں مذاکرات کو. مذاکرات کر ہی نہیں رہے ہیں. نہیں, آپ دیکھیں گے گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو اس وقت کہاں ہونا چاہیے, مظفر آباد میں ہونا چاہیے یا اسلام آباد بیٹھنا چاہیے. ان کو یہ چاہیے کہ اپنی کابینہ کے سمیت اس کابینہ کو ہر وزیر کو اپنے حلقے میں بھیجیں اور خود مظفر آباد میں بیٹھ کے صورتحال کو مانیٹر کریں. وہ اسی طرح انہوں نے اس دفعہ بھی جو ہے نا بوریا بستر گول کر کے وہ اسلام آباد بیٹھے ہوئے ہیں, جس طرح انہوں نے 13 مئی کو کیا تھا جب مظفر آباد میں آگ لگی ہوئی تھی. نیپال کے وزیر اعظم والا شہر ان کے ساتھ نہیں, وہ مظفر آباد میں جب بات کی بات ہے نا, مسئلہ یہ ہے کہ وہ تو پرائم منسٹر ہیں, اسٹیٹ کے پرائم منسٹر ہیں, ان کو تو اسلام آباد میں بیٹھنا چاہیے. نیپال بھی اسٹیٹ کا پرائم منسٹر تھا. وہ تو بات یہ ہے, وہ تو علیحدہ معاملہ ہے نا جی. ہمارے یہاں تو وزیر اعظم اور ایکشن کمیٹی ایک پلیٹ فارم پہ ہیں. وزیر اعظم صاحب خود ایجنڈا بنا کے ان کو دیتے ہیں کہ یہ اب اگلا ایجنڈا بنائیں اور اس پہ آپ بات کریں. اس کے لیے تو میں آپ کو ثابت کر کے دے سکتا ہوں سر, وہ 3-4 لوگ ہوں گے نا ان کے ایجنڈے پہ. یہ جو ماس ہوتا ہے, یہ جو زی جنریشن ہے, وہاں پہ جو سینکڑوں کی تعداد میں, ہزاروں کی تعداد میں ابھی کون سے, مجھے ایک بات بتائیں کہ ابھی کون سا جو ہے ماس جو ہے نا وہ چڑھ دوڑا ہے وزیر اعظم, کیوں چڑھ دوڑے گی؟ وزیر اعظم صاحب کو سیریسلی ان سے مذاکرات کرنے چاہیے کہ اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے, اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ داری ہے. وزیر اعظم اور اسٹیٹ کا جو ہے نا وہ چیف ایگزیکٹو ہے, اسٹیبلشمنٹ کا نہیں ہے یہ کہ وہ مذاکرات کریں. مذاکرات جو ہے وزیر اعظم اور سیاسی لوگ کر سکتے ہیں, سیاسی جماعتوں کے لوگ. ہاں یہ الگ بات ہے. نہیں, وہ دیکھیں راٹھور صاحب, نہیں یہ نہیں ہوتا. پرائم منسٹر ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, وہ اس کے پاس اختیارات ہوتے ہیں. اور یہ علیحدہ بات ہے کہ یہ ہائیبرڈ نظام ہے. جو ہائیبرڈ نظام آزاد کشمیر میں لایا گیا ہے
مصنوعی قسم کا ایک نظام ہے، یہ ناکام ہو گیا. اس کی وجہ سے سیاسی جماعتیں ناکام ہو گئی ہیں. سیاسی جماعتوں کے ناکام ہونے سے نظریہ پاکستان ناکام ہو گیا آزاد کشمیر میں. یہ آپ سوچیں، یہ نہیں ہے کہ کوئی کٹ پتلی ہے یا کوئی فلاں ہے یا فلاں، یہ نہیں. آپ دیکھیں کہ ریاست پاکستان کا کتنا نقصان ہو گیا ہے. آزاد کشمیر جو ہے وہ فرنٹ لائن ڈیفنس لائن تھی ہماری آرمی کی، پاکستان کی. قائد اعظم نے ویسے ہی تو نہیں کشمیر کو شہر کا درجہ دیا. تو آپ اس کو آپ نے نہیں، آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو پالیسی زاد ادارے ہیں یا یہ جو لوگ آزاد کشمیر کے بارے میں فیصلے کرتے ہیں کہ پچھلے 3 سال میں ہم نے کیا کھویا اور کیا پایا. ہم نے آزاد کشمیر کی نوجوان نسل کو کیا پیغام دیا، ان کا بیانیہ کہاں لے گیا، ہم ان کی ذہن سازی کر کے ہم نے ان کو کس طرف ڈائیورٹ کر دیا. یہی آزاد کشمیر جو ہے نا کتنا پرامن اور کتنا جو ہے نا وہ آزاد کشمیر پورے پاکستان میں جو ہے اس کی مثالیں دی جاتی تھی کہ یہاں آزاد کشمیر کتنا پرامن خطہ ہے. اور آج جو ہے نا آپ پورے نیشنل انٹرنیشنل میڈیا پہ جو ہے وہ تختہ مشق بنے ہوئے ہیں. 3 سال سے تو آپ سے یہی ایکشن کمیٹیاں اور یہ آپ 38 مطالبات پورے کر کے دیکھ رہے ہیں. اس کے بعد پھر ایک اور مطالبے آ جائیں گے، مطالبے پہ مطالبے آئیں گے. لیکن آپ کو ایک میں بات بتا دوں، کوئی ایکشن کمیٹی کبھی وہ مطالبہ نہیں کرے گی جو وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق کے خلاف ہوگا. اشرافیہ کی بات کر رہے ہیں نا، اس کی مراعات کی، اشرافیہ کے مراعات آپ ختم کریں، ان کا مطالبہ ہے. تو آج تک انہوں نے 38 مطالبوں میں یہ لکھا ہے کہیں کہ 38 فلیگ ہولڈر ہیں آزاد کشمیر کے. پہلے وزیر اعظم اپنے گھر سے جو ہے نا وہ اشرافیہ کا خاتمہ کریں، کیونکہ اس میں نقصان کیا ہے. اگر وہ 18 وزیر بنا دیتے ہیں 38 سے 18 فلیگ ہولڈر ہوتے ہیں یا 20 نکل جاتے ہیں تو ان کی حکومت ایک دن میں دھڑام کر کے نیچے گر جائے گی. اس لیے میں کہتا ہوں کہ ایکشن کمیٹی اور وزیر اعظم ایک ہیں، آپ مانیں یا نہ مانیں. آپ کو میں ابھی بتا، پہلے دن سے لے کے آج تک ایکشن کمیٹی نے جو ہے نا جو بھی وہ ایکشنز کیے ہیں، وزیر اعظم کی طرف سے ہدایات تھی، پولیس کو بھی انتظامیہ کو بھی، ان کو ہاتھ نہیں لگانا. دیکھیں قانون کا خوف ہوتا ہے، ٹھیک ہے. جب خوف نکل گیا قانون کا، جب آپ کے دماغ سے دل سے خوف نکل گیا تو پھر لوگوں نے تو جتھوں کی صورت میں جو فورسز ہے وہ پاکستانی فورسز وہ تو وزیر اعظم نے منگوائی ہیں نہیں، وہ تو ایک دن کے لیے منگائی تھی نا. میں تو پہلے دن سے بات کر رہا ہوں جب سے ایکشن کمیٹی نے ایکشن شروع کیے تھے. 3 سال سے جو یہ کچھ ہو رہا ہے تو ایک بھی ایف آئی آر دیکھیں نا، جتنی ایف آئی آریں ہوئی ہیں پولیس جو ہے نا بے بس کر کے رکھ دی، آپ نے انتظامیہ بے بس کر کے رکھ دی. کہیں بھی آپ نے جو ہے نا وہ کسی اس پہ نہیں آپ نے ان کو قانون کی عملداری پہ جو ہے نا ان کو ساتھ دیا. آپ نے کہا کہ نہیں آپ نے ان کو ہاتھ نہیں لگانا، ان کو بالکل فری ہینڈ دے دیں. کہیں ہوتا ہے ایسے؟ جب آپ تحریک ہی ایسے چلے گی، جب ان کو اس طرح اسٹیٹ کی طرف سے جو ریاست کی طرف سے سپورٹ ملے گی تو پھر یہی ہوگا یہ جو آج ہو رہا ہے. اچھا اعجاز بھائی صاحب، یہی سوال آپ کی طرف لے کے آتا ہوں. جیسے مرتضیٰ درانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ عوامی ایکشن کمیٹی کے جو مطالبات ہیں یا وہ جو کچھ کر رہی ہے اس سے انوار الحق کو فائدہ ہو رہا ہے، اور انوار الحق نے 2 سالوں میں جو کچھ کیا اس سے عوامی ایکشن کمیٹی کو فائدہ ہوا. آپ کیا سمجھتے ہیں، ایسا ہی ہے یہ جو مذاکرات کو سبوتاژ کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں یا یہ جو حالات خراب کیے جا رہے ہیں یہ عوامی ایکشن کمیٹی کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے ہو رہا ہے؟ راٹھور صاحب یہ بات تو بالکل دورانی صاحب کی ٹھیک ہے کہ پچھلے 2 سالوں میں انوار الحق صاحب نے جو کام کیے ہیں اس سے عوامی ایکشن کمیٹی کو فائدہ ہوا ہے. ظاہر ہے ان سیاسی پارٹیوں نے مل کر آزاد کشمیر میں جو سسٹم بنایا ہوا ہے عوامی ایکشن کمیٹی اس کے رد عمل میں سامنے آئی ہے نا. لیکن یہ بات کہنا کہ انوار الحق اور عوامی ایکشن کمیٹی دونوں ملے ہوئے ہیں، اگر کہیں ابتدا میں کوئی ذہنی ہم آہنگی تھی، ویسے میں نے ہم اپنے پروگراموں میں کئی دفعہ ہم نے ذکر کیا ہے کہ عوامی ایکشن کمیٹی جو مطالبات لے کر سامنے آئی ہوئی ہے، انوار الحق صاحب وزیر اعظم بننے سے پہلے اپنی نجی محفلوں میں اس سسٹم کے خلاف ایسی باتیں کیا کرتے تھے. تو چیزیں وہی اظہار ہے، استحصال تو نہیں، سسٹم کے خلاف نہیں باتیں کرتے تھے. انہوں نے تو پہلی میٹنگ میں انہوں نے یہ کہا کہ انہوں نے یہ کہا پہلی میٹنگ میں عوامی ایکشن کمیٹی کو انہوں نے یہ کہا، انہوں نے وزیر اعظم صاحب کے یہ الفاظ تھے جو ہم بار بار دہراتے رہے ہیں کہ انہوں نے یہ کہا کہ آپ لوگ جو مطالبے کر رہے ہیں یہ میرے دل کی آواز ہے. یہ باتیں میں کر سکتا ہوں، میں کرنا چاہتا ہوں. نہیں، انہوں نے یہ کہا کہ میں باتیں یہ میں کرنا چاہتا ہوں، لیکن میں ایز اے پرائم منسٹر جو ہے وہ میری ذمہ داری کا میری منصب کا تقاضا ہے کہ میں یہ باتیں نہیں کر سکتا. آپ یہ مطالبات کریں، آپ کریں مطالبے، میں لے کے وفاق کے سامنے جاؤں گا. اچھا میں یہ کہہ رہا تھا کہ مذاکرات کیوں نہیں ہوئے؟ مذاکرات ظاہر ہے آپ کو پتا ہے پچھلی بار بھی آخری موقع پر جب لانگ مارچ ہوا تھا اس کے بعد ہوئے تھے اور ایک چیز سامنے آئی تھی، اس کا ڈراپ سین ہوا تھا، اور اس بار بھی مذاکرات ہوں گے.
मुझे पूरा यकीन है। ये जो अभी आप बात कर रहे थे मुज़ाकरात नहीं हो रहे की सतह पर, जो थोड़ा बहुत कुछ शकूक का इज़हार किया जा रहा था, अवामी एक्शन कमेटी ने दो टोक अल्फाज में इससे बिल्कुल कंडम किया है। उन्होंने कहा कि ये खुफिया और यानी बंद कमरों में मुज़ाकरात नहीं, जब मुज़ाकरात होंगे तो अवामी एक्शन कमेटी बनाएगी, कोई मुज़ाकरात मिल मुलाकातें हो सकता होंगी, लेकिन मुज़ाकरात का नाम आप उसको नहीं दे सकते। मुज़ाकरात क्यों? अब अनवर अल हक साहब देखें ना, इस वक्त पोजीशन ये है कि हालात सूरत हाल ये हो गई है कि ये सूरत हाल ना तो अनवर अल हक साहब के कंट्रोल में रही है। दूसरी बात यह है कि मुज़ाकरात पहले क्यों करें? ये जो सियासी पार्टियाँ हैं जिन्होंने आने वाले वक्त में आज़ाद कश्मीर सियासत करनी है, इनकी जो रही सही कसर है ना, अनवर अल हक साहब भी और ये अवामी एक्शन कमेटी और ये सारा सिस्टम हमारा चाहता है कि इनकी वो कसर भी निकले। ये बिल्कुल कोई अपनी छोटी मोटी जो साख भी इनकी बचती है, कोई क्रेडिबिलिटी बचती है, वो भी ख़त्म हो जाए। इनको किसी मुज़ाकरात की मेज़ पर भी नहीं बैठाया जाएगा, और आखिरी मौके पर जब कोई मुज़ाकरात होंगे, कोई डील, कोई ले दे वाली पॉलिसी होगी, तो उसका क्रेडिट ना अनवर अल हक ले सकेंगे। अनवर अल हक साहब लेंगे तब भी क्या करेंगे? उनके पास कोई पॉलिटिकल पावर ही नहीं है सिरे से। हाँ, एग्जेक्टिव पावर तो उनके पास है, लेकिन उनके पास पॉलिटिकल पावर ना पहले थी ना आइंदा रहेगी। इसका क्रेडिट जिस तरह माजी में वो जो आटा सस्ता हुआ था, बिजली सस्ती पीपल्स पार्टी वालों ने ले रहे थे या नून लीग वाले ले रहे थे, आइंदा जो मुज़ाकरात में जो भी ड्राफ्ट सीन होगा इसका क्रेडिट भी नहीं ले पाएंगे। उसका फ़ायदा ये होगा कि आने वाले दौर में जो सेटअप बनेगा, उस सेटअप में कम अज़ कम ज़ाहिर है अगर कहीं किसी शक्ल होगी तो उसकी कमांड कंट्रोल की एक और पॉलिसी अपनाई जाएगी। वो जिस तरह हमारे लग सब जत्थों की बात कहते हैं ना, इस तरह पार्लिमानी जत्थे छोटे छोटे बनाए जाएंगे मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के। और ये दो पार्टियाँ जो दावे करके, दो पार्टियाँ जो वो तवक्को लगा कर बैठी हुई हैं कि इस सिस्टम हमारे कंट्रोल में आएगा, इनको इस सिस्टम से बाहर बिल्कुल मैं समझता हूँ कि सिस्टम के अंदर ज़रूर रखा जाएगा, लेकिन इनको ऐसा बेख्तियार करके इनको साथ चलाया जाएगा कि ये कोई ज़्यादा अपनी वो दिखाने की पोजीशन में नहीं रहेंगे। मुज़ाकरात होंगे अगले वक्त में। अभी ना अनवर अल हक साहब के पास इख्तियार है मुज़ाकरात करने का, ना नून लीग ने अपनी क्रेडिबिलिटी या उनकी क़यादत ने छोड़ी है, ना पीपल्स पार्टी ने छोड़ी है कि अवामी एक्शन कमेटी इनकी बात पर यकीन करे, इनके साथ मुज़ाकरात करे। अनवर अल हक साहब ने 8 माहिदे करने के बाद जो फौरी मुताबिक तस्लीम किए, उसके बाद जो बाकी चीज़ें रहती हैं वो दरमियान में पेंडिंग में डालकर, आज वो कोई इंटरव्यू भी दे रहे थे, मैं सुन रहा था, वो कह रहे थे कि मुज़ाकरात, भाई मुज़ाकरात किस बात के ज़ाहिर है? मुज़ाकरात तो ज़ाहिर है अवामी एक्शन कमेटी। ये इंटरव्यू उन्होंने दिया है उसको ARY को, अनवर अल हक साहब ने। वो कह रहे थे, जी उनसे पूछा सवाल कि जी आज़ाद कश्मीर में तो ये बार बार अवामी एक्शन कमेटी वाले आते, इसका मतलब आपकी हुकूमत के खिलाफ अनरेस्ट है? उन्होंने कहा नहीं, मेरी हुकूमत की ये कारकर्दगी ये सारी। उन्होंने कहा आप मुज़ाकरात क्यों नहीं करते? उन्होंने कहा जी हम मुज़ाकरात वो करना चाहें तो हम तो तैयार हैं मुज़ाकरात के लिए। अब वो साफी साहब जो थे खबर गुमन, वो बहुत बड़े साफी हैं पाकिस्तान के, लेकिन मैं समझता हूँ कि या तो उनके पास टाइम नहीं था या फिर आज़ाद कश्मीर में ये जो पूरी पोजीशन उन्हें मालूम नहीं कि वो अगर उनसे एक सवाल ये कर लेते कि जनाब वज़ीर-ए-आज़म साहब ये बताएं कि बाकी मुज़ाकरात को छोड़ें, जिन चीज़ों का आपने उनके साथ तहरीरी माहिदा किया हुआ था अवामी एक्शन कमेटी के साथ, उन पर अमल क्यों नहीं कर रहे? तो मेरे ख्याल में वज़ीर-ए-आज़म की सारी कारकर्दगी जो वो अपनी हुकूमत की बयान करते धर्म ज़मीन की ओर आप गिरती, लेकिन वो सवाल उनसे नहीं किया गया। हो सकता है किया गया हो लेकिन चलाया ना गया हो, कोई ऐसी सूरत हो सकती है। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये मुज़ाकरात थे, अभी रुकावट डेफिनेटली देखो ना, आपको यकीन हो कि भाई इनका क्रेडिट मुझे नहीं मिल रहा तो आप मुज़ाकरात की राह में रुकावट डालेंगे। नून लीग पर क्रेडिट नहीं मिल रहा, पीपल्स पार्टी को नहीं मिल रहा, अनवर अल हक साहब को नहीं मिल रहा, तो इसका मतलब ये है कि वो रास्ते में रुकावट बनेगी। जिस दिन उनको यकीन हुआ कि इन मुज़ाकरात का क्रेडिट हमारे खाते में आएगा तो हो सकता है मुज़ाकरात गिरा भी हमारा हो जाए। लेकिन अब चूँकि उनके पास पोजीशन नहीं है, अशरफिया की इमरात छोड़ने वाली जो बात है उसमें अनवर अल हक को भी कुर्बानी देनी पड़ेगी, उसमें नून लीग की लीडरशिप को भी और पीपल्स पार्टी को भी। वो चाहते हैं कि इस तरह की जो चीज़ें जिससे हमारी इमरात छिन रही हैं, इनको अवामी एक्शन कमेटी कंप्रोमाइज़ कर ले, तो बाकी जो चीज़ें रूटीन में हैं तो वो तो ज़ाहिर है उनको मुज़ाकरात के लिए कोई इशू नहीं होगा और मुतालबा मानने में नहीं। अच्छा अमरुल्लाह दुरानी साहब, आपने कहा कि अनवर अल हक चाहते हैं कि अनरेस्ट हो, अवामी एक्शन कमेटी के साथ उनके यानी कि आप कहने की रवाबत हैं। मुझे बताएं कि इस वक्त जब इलेक्शन को 10 माह रहते हैं, तो ये जो अफरा तफरी इंतशार चले, पहले तो जो इंतशार मई 2024 में हुआ उससे उनकी हुकूमत को तूल मिला, तवालत मिली, अब उन्हें क्या फ़ायदा होगा, उनको क्या बेनिफिट होगा, वो किस तरह से बेनिफिशरी हैं अब अगर अनरेस्ट होता है तो? देखें, ये अनरेस्ट के लिए नहीं है मसला, ये मसला ये है कि आपने आगे जो फ्यूचर पॉलिटिक्स क्या करना, वो क्या यानी क्या करें। देखें ना, अभी आप मिसाल के तौर पे अनवर अल हक साहब ने कोई सियासी जमात ज्वाइन की हुई है? नहीं की ना, यही मैं पूछता हूँ क्या फ़ायदा होगा। तो ये जो जितनी अवामी एक्शन की सपोर्ट है, ये सारा कुछ ये अनवर अल हक साहब के साथ ही जाएगी ना।
یہ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ کہاں جائیں گے؟ آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ جو عوامی ایکشن کمیٹی ایک قوت بن رہی ہے، اگر یہ سیاسی قوت بن چکی ہے، وہ اسی اتوار کے لونڈے سے دوا لے گی جس کے سبب نہیں اس کے سبب میں بیمار ہوئے ہیں یہ بیمار دونوں جو ہے نا، نہیں چیف ایگزیکٹو کے سبب جو بیمار ہو گئے. میں آپ کو ایک اور بات بتا رہا ہوں، آپ پھر الٹ کر رہے ہیں راٹھور صاحب. مسئلہ یہ ہے کہ یہ دونوں مل کے سیاست کریں گے. یہ اپنی انہوں نے پنیری لگائی ہوئی تھی، اب یہ اس کی فصل کٹنے کا ٹائم آ گیا ہے. آپ کیوں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ انہوں نے دیکھے نا سیاسی جماعتوں کو دیوار کے ساتھ لگایا نا. بتائیں نا نظریہ پاکستان کو نہیں کیوں سیاسی جماعتیں پہلے دیوار کے ساتھ لگی ہیں، عوامی ایکشن کمیٹی بعد میں. نہیں سیاسی جماعتوں کو کس نے دیوار کے ساتھ لگایا بتائیں؟ اسٹیبلشمنٹ نے لگایا، ان کی اپنی قیادت نے نہیں اپنی غلطی کی وجہ سے. انہوں نے شہباز شریف نے دیوار کے ساتھ لگایا، وہ تو ٹھیک ہے، لیکن سیاسی جماعتوں کو دیوار سے لگانے کا جو ایجنڈا تھا وہ کس نے بنایا؟ انوار الحق نے بنایا. انوار الحق نے ان کو کہا نا کہ آپ اس طرح کریں اس طرح کریں. یہ سارا کچھ وہی کرتے رہے نا، ایجنڈا بنا کے ادھر سے اسٹیبلشمنٹ کو دیتے تھے، ادھر سے نہیں آپ کو سمجھ آ جائے گی. نہیں آپ کو سمجھ آ جائے گی. اب ایک طرف سے وہ ایجنڈا بنا کے دیتے تھے اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ اس طرح کر کے ان سیاسی جماعتوں کو جو ہے نا کنٹرول کریں تاکہ جو ہے مجھے فری ہینڈ ملے، اور ادھر سے جو ہے وہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کو ایجنڈا بنا کے دیتے تھے. اب آپ دیکھیں ان کی کتنی سیاسی بصیرت و حکمت عملی ہے وزیر اعظم کی. انہوں نے سب کو جو ہے نا تگنی کا ناج نچا دیا. اسٹیبلشمنٹ کو پتہ نہیں چلنے دیا کہ ان کے ساتھ کیا کیم ہو رہی ہے، اور ان کو نہیں پتہ چلنے دیا. استعمال انہوں نے کیا. آج جو ہے نا عباسی صاحب اتفاق کریں گے یا نہ کریں گے، آج صرف اور صرف اس نظام کے بینیفیشری انوار الحق اکیلے. سیاسی جماعتوں میں مسلم کانفرنس، پیپلز پارٹی، پی ایم ایل این، جموں کشمیر پیپلز پارٹی، سب جو ہے نا وہ اس وقت نہیں آپ دیکھیں نا، آپ یہ دیکھیں یہ سیاسی جماعتیں سب اس وقت جو نشانے پہ ہیں نا. انوار الحق کو کسی نے نشانے پہ رکھا ہے. مجھے آپ کہنا سیاسی یار آپ میری بات تو سن رہے ہیں نا، آپ کو یہ بتائیں سیاسی جماعتوں کا نقصان ہوا یا انوار الحق کا نقصان ہوا، یہ بتائیں. سیاسی جماعتوں کا سیاسی جماعتیں ایز اے ہول جو ہے نا، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، جموں کشمیر پیپلز پارٹی، مسلم کانفرنس، انوار الحق کو فائدہ کیا ہوا؟ سوال یہ ہے سر انوار الحق کا نقصان کیا ہوا؟ پہلے یہ بتائیں. فائدہ اس کو یہ ہو گیا کہ یہ ساری جو آج اس کے خلاف سراپا احتجاج ہے، یہ ساری جوائنٹ ایکشن کمیٹی ان کی سپورٹ ہے. آپ دیکھیں فیوچر میں ان کو یہ آخر ان کو بھی تو لیڈر چاہیے نا. انوار الحق صاحب کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا ہے کہ جس پوزیشن میں وہ تھے نون لیگ بھی اسی پوزیشن میں آ کر کھڑی ہو گئی ہے، اور پیپلز پارٹی اسی پوزیشن میں. پیپلز پارٹی نون لیگ کا تو مسئلہ ہی حل ہو گیا نا، وہ تو بالکل دیوار کے ساتھ لگے. انوار الحق صاحب نے 3 سال وزیر اعظم شپ انجوائے کی، اقتدار انجوائے کیا. اب دیکھیں آپ کے انوار الحق صاحب کو نہ عوامی ایکشن کمیٹی تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے، نہ کوئی اور بنا رہی ہے. سیاسی جماعتیں اپنی بے بس بیٹھی ہوئی ہیں. تو بینیفیشری کون ہے اس نظام کا؟ وزیر اعظم. آپ کے پاس خود ہی سوال. اچھا اعجاز صاحب، ہم آتے ہیں چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی پر جو رٹ ہوئی تھی اس پہ صدر ریاست نے بھی جواب دعویٰ جمع کرا دیا ہے. اب آگے اس کل کیا اسمات ہوگی؟ آج وہ راٹھور صاحب بات ہو رہی تھی رائے اعجاز صاحب سے ابھی تھوڑی دیر پہلے، تو ہمارا خیال یہ تھا کہ شاید تاریخ آگے بڑھ گئے، لیکن انہوں نے بتایا کہ کل لیٹ ہو گئی تھی، اس کی بحث ہونی تھی کچھ چند دن پہلے، تو جواب دعوے نہیں آ رہے تھے. تو آخری جو جواب دعویٰ صدر صاحب کی طرف سے باقی بچنا برات وہ آج جمع ہو گیا ہے. تو کل اس کی ہائی کورٹ میں سماعت ہوگی. چیف الیکشن کمیشنر کی یہ رٹ دائر کی تھی انہوں نے اعجاز کھٹانہ صاحب کی، اور اس میں ڈیفینیٹلی بحث سے تو میرے خیال میں کوئی اتنی لمبی نہیں ہوگی، لیکن حکومت ظاہر ہے جواب دارے جتنے فریقین تھے انہیں جمع کروا دیے، اور ہو سکتا ہے 1-2 دن کی بحث کے بعد آزاد کشمیر کی ہائی کورٹ کوئی ڈائریکٹو جاری کرے یا کوئی ڈیڈ لائن دے یا کوئی. اب اس میں ایک چیز اور ہے کہ حکومت نے موقف یہ اختیار کیا ہوا تھا کہ جو کہ چیف الیکشن کمیشن کے لیے رولز نہیں بنے، تو ہو سکتا ہے رولز بنانے کے لیے بھی تھوڑا بہت ان کو ٹائم دے دیا جائے. لیکن اب لگتا یہی ہے کہ الٹیمیٹلی اس کے لیے آزاد کشمیر ہائی کورٹ حکومت آزاد کشمیر کو لمبا ٹائم نہیں دے گی. یہ خیال یہی کیا جاتا ہے کہ اگر رول بنانے کا وقت دیا بھی تو میکسیمم کوئی 10-15 دن کا ٹائم دیں گے، اور اس کے اندر یہ مسئلہ سارٹ آؤٹ ہو جائے گا. کل دیکھتے ہیں کہ کیا پیش رفت ہوتی ہے، کیونکہ کل بقول وکیل صاحب کے کل بحث کا دن ہے اور بحث ہوگی اس پر. اچھا مرزا درانی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا واقعی اس وقت یہ کیس امپورٹنٹ ہے؟ چیف الیکشن کمیشنر کی تعیناتی کے حوالے سے عدالت عالیہ کو ڈائریکشن دے دینی چاہیے یا اس کو لٹکانا چاہیے جیسا باقی کیس لٹکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں یہ تو بہت امپورٹنٹ کیس ہے. ایک آئینی جو ہے نا عہدہ خالی پڑا آپ کا 10 مہینے سے،
8 जनवरी से जो है चीफ इलेक्शन कमिश्नर है ही नहीं आज़ाद कश्मीर में, इलेक्शन कमीशन ही कोई नहीं है, एक मेंबर लगा दिया उन्होंने नज़ीर गिलानी साहब, उसके बाद तो इलेक्शन कमीशन ही नहीं। तो इसका मतलब है कि आप आईनी अहदों को तो चाहते ही नहीं कि वो जो है ना वो वहाँ पे कोई बंदा बैठे, ना ही आईनी अहदे जो है ना वो फ़ाल हों, ना आईनी इदारे फ़ाल हों। आप देखें हमारे बार बार बात करने के बावजूद जो है ना वो वज़ीर-ए-आज़म ने 2.5 साल के बाद जो है वो ऑर्डर किया कि जी आप पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बना लें, लेकिन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी बन तो गई है ऐवान के अंदर, लेकिन वो उसका चेयरमैन ही नहीं बन सका क्योंकि इजलास ही नहीं हुआ। इसका मतलब है कि नहीं चाहते ना, एग्जीक्यूटिव का मसला है ना, वो नहीं चाह रही। और दूसरी बात ये मुझे बताएं कि चेयरमैन पराडो गाड़ी होती है वो किसके पास है, वो खड़ी है पूल में या नहीं? वो पराडो गाड़ी का इस वक्त तो सवाल नहीं है, मसला ये है कि 3 साल में एक ही शख्स जो है ना वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मकसद क्या है? वो ये है कि आप जो सरकारी महकमों की कारकर्दगी पर नजर डालिए, सरकारी महकमों की कारकर्दगी के अलावा जो आप हुकूमत जो है ना उसके ऊपर वो चेक एंड बैलेंस और उनका ऑडिट कर। लेकिन इस वक्त 3 साल तक जो है ना वज़ीर-ए-आज़म साहब ही सब कुछ कर रहे थे, हर चीज़ वो खुद ही है, तो चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी भी खुद है, सब कुछ ही ठीक है ना, उनके ऊपर कोई नहीं है चेक। चेयरमैन एहतसाब ब्यूरो कोई नहीं आपके पास, मोतसिब कोई नहीं, मोतसिब वाला कोई नहीं, मतलब और बहुत सारे लोग हैं जो मतलब इसमें आप देखें कि कई महकमों के सेक्रेटरी कोई नहीं है, एक एक सेक्रेटरी के पास 6-6 महकमे हैं और बहुत सारे जो है ना निज़ाम में इतना। अभी कल मैं वज़ीर-ए-आज़म का इंटरव्यू सुन रहा था, वो कहते हैं मैंने तो 2 साल में 2 शहर की नहरें बांध दी आज़ाद कश्मीर में, जो मैंने काम किए हैं 70 साल। एक मेगा प्रोजेक्ट बता दें वो कौन सा मेगा प्रोजेक्ट है ना उनके 15-15 अरब रुपया, 50-50 करोड़ रुपया फी MLA को देना, इससे बड़ा क्या मेगा प्रोजेक्ट? देखें 100 मीटर 200 मीटर की सड़कें, 50 मीटर की सड़कें, कौन सी सड़कें यार, कहाँ पे ये ऑडिट होगा, कौन पूछेगा? अवामी एक्शन कमेटी को तो ये तो अवामी नोयत के मुतालबे नजर ही नहीं आते वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ। आप मुझे एक बात बताएं ना, उनको नहीं नजर आता चीफ इलेक्शन कमीशन 10 महीने से नहीं है, किसने इलेक्शन कराना है वो उनको नजर नहीं आता। दुरान साहब एक बात है कि जिस वक्त बिजली 50 रुपए यूनिट थी तो फोटो स्टेट होती थी 5 रुपए की, हाँ अब 3 रुपए यूनिट या 5 रुपए यूनिट है तो फोटो स्टेट होती है 10 रुपए की। ये ताजरों ने कम नहीं की। नहीं, ताजरों को क्यों कम करना? ताजर तो इस वक्त पूरे वहाँ पे आज़ाद कश्मीर में वो समझते हैं हम हुक्मरान हैं, वो तो आज़ाद कश्मीर में जो है ना बिला शिरकत वगैरह जो है ना वो इस वक्त सारी चीज़ों का वो कोई सूटों की सिलाई कम नहीं की, बिजली कम हुई तो कुछ भी नहीं काम हुआ। अभी आप मुझे बताएं एक्शन कमेटी ये कहे ना बताए ना आज़ाद कश्मीर में 10 नंबर किस्म की चीज़ें नहीं जाती हैं, इतने इनकी ताजर है ना जो इतना गंदा आयल लोगों को खिला रहे हैं, जो केमिकल मिला दूध पिला रहे हैं, जो दुनिया जहान की जो है ना 2 नंबर 3 नंबर अशिया आज़ाद कश्मीर जा रही हैं, ये तो चेक एंड बैलेंस है ही नहीं आज़ाद कश्मीर में। अपने ताजरों को तो वो कोई एहतसाब में ला ही नहीं रहे, तो फिर आप कहते हैं जी कि वो बड़ा बहुत नेशनल एजेंडा लेके आ रहे हैं। नेशनल एजेंडा कोई नहीं उनके पास, उन्होंने वो एजेंडा बनाना है जो अनवार उल हक उनको देंगे। अनवार उल हक साहब से हट के आप मुझे बताएं ना डाउन साइजिंग करें ना वो अपनी कैबिनेट में, उनको कहें ना जी शराफिया की मराहत है, आप अपनी काबीना से डाउन साइजिंग करें। वज़ीर-ए-आज़म साहब कहते हैं मैं कल्टस गाड़ी में जाता हूँ तो आपने तो 7 38 फ्लैग होल्डर भी तो रखे हुए हैं, उनको कहाँ पे ये। और दूसरी बात ये बताएं, यही वज़ीर-ए-आज़म है जिसने 14वीं तरमीम करके तो वज़रा की तादाद जो है ना अनलिमिटेड करने का वो किया। 13वीं तरमीम में आपको पता है ना वो 1/3 था कि वो रेशो था, ठीक है ना। अब इन्होंने क्या किया, क्योंकि इनको 48 जो है ना वोट पड़े थे तो उन्होंने कहा 38 वजीर तो होने चाहिए ना, हुकूमत जो चलानी थी 3 साल। एक्शन कमेटी को वो नहीं नजर आता, एक्शन कमेटी को ये नहीं नजर आता कि जो है ना चेयरमैन इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर कोई नहीं है 10 महीने से, उनको वो मुतालबा नहीं नजर आता, उनको चेयरमैन साहब नहीं नजर आता, उनको मतलब और जितने इदारों में खराबियां हैं सारी चीज़ें वो एक्शन कमेटी को नज़र नहीं आएंगी, क्योंकि जब अनवार उल हक साहब कहेंगे तो वो उनको नज़र आएगी, जो चीज़ वो दिखाएंगे वो नज़र आएगी। 12 से अच्छा 12 सीटों के हवाले से अनवार उल हक ने कहा कि मसला कश्मीर इससे जो है ना दफन हो जाएगा, क्या आप समझते हैं कि ऐसा हो जाएगा? क्या मसला कश्मीर इन 12 सीटों की वजह से कायम है? मसला कश्मीर तो उन्होंने दफन कर दिया था 5 अगस्त 2019 को, 12 सीटों से पहले। 12 सीटों से पहले मसला कश्मीर को अब कोई नुकसान नहीं होता ना ही। आप मसला कश्मीर पे ब्लैकमेलिंग हो सकती है। राठौर साहब मकबूजा कश्मीर के जितने लोग हैं वहाँ पे जितने कैदीन हैं, मैं उनसे राब्ते में रहता हूँ, वो कहते हैं हमारी लाशों पे सियासत ना करें, हम अपने मकसद में हम अपने हमारे नाम पे आप ना खाएं फंड,
ہمارے نام پہ آپ سیاست نہ کریں، ہمارے نام پہ آپ جو ہے نا دکانیں نہ چلائیں، ہم جانے انڈیا جانے، ہماری آزادی جانے، ہمارا کشمیر جانے، ہم دیکھ لیں گے، ہم نے 3 نسلیں جو ہے نا قربان کر دی ہیں کلمے کی خاطر۔ اور اب یہ کشمیر جو کھیلتے تھے نا، یہ وہ ختم ہو گیا یہ کہانی۔ اب آپ کے مسئلہ کشمیر کو کوئی نقصان نہیں ہوتا، البتہ یہ ہے کہ 12 سیٹوں کا جو ایشو ہے وہ تو بیٹھ کے ہر حکومت نے ریزالو کرنے کی کوشش کی، کیونکہ وہ جو بھی اب پارٹی آتی ہے اقتدار میں، پنجاب میں جس کی گورنمنٹ ہوتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ جی وہاں پہ جو ہے نا ہماری حکومت بن جائے گی، کیونکہ 10-12 سیٹیں آپ لے کے گھر سے آتے ہیں۔ تو اس لیے یہ سیٹل ہونے کی کرنے کی ضرورت ہے کہ ان 12 سیٹوں کا کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، کیا میکنزم ہونا چاہیے۔ کیا بلوچستان میں پولنگ اسٹیشن قائم کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے؟ یہی بات ہے نا کہ آپ اس کا میکنزم بنائیں نا، یہ تو نہ آپ کہیں گے ختم کر دیں۔ انڈیا نے اگر ختم نہیں کی مقبوضہ کشمیر میں ہماری سیٹیں، وہ خالی چھوڑ دی، خالی ہے نا، آپ کو خالی چھوڑ دیں تو خالی چھوڑ دیں، لیکن ختم کرنے والی کون سی جوازیت ہے؟ خالی چھوڑ دیں یا پھر متناسب نمائندگی کے ذریعے کوآپٹ بھی کی جا سکتی ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کشمیر کونسل ایسے بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے یہ کرنا نہیں ہے۔ اگر یہ ہم کر دیں گے، پھر عوامی ایکشن کمیٹی کو کون دے گا سپورٹ؟ سیاسی، ان کو کہاں سے یہ ایشو ملیں گے؟ اگر یہ سیٹل ہو گیا تو پھر وہ ایکشن کمیٹی زیرو ہو جائے گی۔ زیرو کی وہ تو ہیرو بنے گی کہ اس کا مطالبہ وہ نہیں 12 سیٹیں ختم کریں، 12 سیٹوں کے بعد پھر کیا کریں گے؟ 12 سیٹوں کی پھر اس کے بعد ابھی بہت سارے ایشوز نہیں، اس کے بعد کون سا سیٹل ہو جائے گا؟ ابھی اور مطالبہ جیسے ضروری ایشوز، مزید نہیں ضروری ایشوز ابھی باقی ہیں۔ اچھا اب یہ عباسی صاحب ان کو لکھ کے دیں گے، پائپ لائن میں نہیں، وہ جنیوا سے آئیں گے، بعد میں بات کریں گے، جنیوا سے آیا کریں گے۔ نہیں جنیوا سے بھی آئیں گے اور ادھر سے بھی آئیں گے۔ اچھا اب ہم بات کریں گے یہ جو تھرڈ پارٹی، میں 12 سیٹوں والی بات پر دو فکروں میں ہیں۔ ہیں۔ یہ بہت خوبصورت انہوں نے گفتگو کی ہے کہ 2019 کے بعد مسئلہ کشمیر نامی کوئی چیز نہیں ہے۔ ویسے پریکٹیکلی تو یہی ہے، لیکن آئینی اور قانونی لحاظ سے مسئلہ کشمیر باقی ہے۔ آزاد کشمیر حکومت نے ایکٹ 74 آزاد کشمیر حکومت نے ایکٹ 74 میں اپنے ہاتھ کاٹ کر کے مسئلہ کشمیر کے سارے اختیارات حکومت پاکستان کے حوالے کیے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آزاد کشمیر میں بیٹھی اسمبلی، اس میں چاہے آزاد کشمیر کا کوئی بندہ بیٹھا ہو یا مہاجرین کا کوئی بندہ بیٹھا ہو، اس کا مسئلہ کشمیر کے اوپر کوئی کام نہیں بیٹھا، کوئی کام ہے ہی نہیں۔ پھر جب کام نہیں ہے تو آزاد کشمیر کی تعریف پڑھیں، آزاد کشمیر کی آئینی جورسڈکشن پڑھیں، آزاد کشمیر کی الیکشن کمیشن کی جورسڈکشن پڑھیں، آزاد کشمیر کی عدالتوں کی پڑھیں، حکومت کی پڑھیں، تو پھر وہ ایک لوکل اتھارٹی کے لیے دس اضلاع کے اوپر مشتمل ہے۔ اور یہ جو ہمارے پاکستان کے اندر مقیم مہاجرین باشندے ہیں، یہ ہماری لوکل اتھارٹی کی جورسڈکشن سے باہر ہیں۔ ان پر دنیا کے کسی جمہوری معاشرے میں کوئی مثال آپ نہیں دے سکتے کہ اپنی جورسڈکشن سے باہر بیٹھے لوگوں کو وہاں جا کر آپ سیٹیں دیں۔ انڈائریکٹ تو دے سکتے ہیں، ڈائریکٹ وہاں پولنگ اسٹیشن نہیں بنا سکتے۔ وہاں آپ کی جو لوگ آپ کے علاقے کے رہائشی نہیں ہیں، آپ کی قانون قواعد کے پابند نہیں ہیں، ان کے اوپر آپ کا قانون نہیں ہوتا، وہ دوسرے معنوں میں ان کے اوپر آپ کا قانون جب لاگو نہیں ہوتا تو ان کو اس جگہ جا کر جہاں وہ رہائش اختیار کیے ہوں ان کو آپ اسمبلی کی سیٹ نہیں دے سکتے۔ یہ دنیا کے کسی جمہوری غیر جمہوری معاشرے، لیکن یہ متنازع علاقہ ہے نا جی، بیسیکلی یہ دنیا کے علاقے بھی تو متنازع نہیں، کوئی متنازع علاقہ نہیں ہے۔ راٹھور صاحب، کوئی راٹھور صاحب متنازع نہیں ہے۔ سنیں، متنازع علاقہ صرف اس بنیاد پر ہے کہ ہمیں ٹیکس نہ لیں، ہم متنازع ہمیں نان کسٹم گاڑیاں چلانے دیں گے، ہم متنازع علاقہ ہے، تو یہ بھی تو آپ اس کو اس طرح فٹ نہیں کر سکتے۔ ان کی اصل میں شریعت باقی رہنی چاہیے۔ ان کا مسئلہ کشمیر کے اوپر جو پلیبیسائٹ ہے اس میں ووٹ برقرار رہنا چاہیے۔ اس ووٹ میں اس کے لیے یونائیٹڈ نیشن نے اپنی قراردادوں میں ان کو تحفظ دیا ہوا ہے کہ جب رائے شماری ہوگی تو سارے ڈسپلیس لوگوں کو اپنی جگہ پر جا کر رائے شماری میں حصہ لینا پڑے گا اور ان کو یہ سہولت فراہم کی جائے گی جہاں سے یہ آئیں گے۔ ان کے لیے پاکستان کے شہروں یہ وہ میں آپ کو اس کی آئینی شکل بتاتا ہوں کہ پلیبیسائٹ کے لیے جو شرائط ہیں ان شرائط میں لکھا ہوا ہے کہ ایک ایڈمنسٹریٹر ہوگا، اس کا تقرر سری نگر گورنمنٹ کرے گی۔ دوسری شک یہ ہے کہ تمام ڈسپلیس کشمیری جو اپنے علاقے چھوڑ کر باہر چلے گئے ہیں وہ اپنے علاقوں میں کے اندر آ کر رائے شماری میں حصہ لیں گے۔ ان کے لیے پاکستانی شہروں میں یا کسی دوسرے علاقوں میں یا برطانیہ میں یا یورپ میں یا یو اے ای میں پولنگ اسٹیشن نہیں بنے گے۔ ان کے لیے پولنگ اسٹیشن کشمیر کی حدود کے اندر بنے گے، ان علاقوں میں جہاں سے کرائے ہیں۔
गोया उस लिहाज से इनकी शरीयत बरकरार, इनकी प्लेबिसाइट में वोट का बरकरार, बात इलेक्शन, बात आज़ाद कश्मीर की, ये देख रहे हैं रायशुमारी इंटरनेशनल निगरान जो होगा अक़वाम मुत्तहिदा का नाम रद्द करना नो कंट्रोल उसका होगा, कमांड कंट्रोल उसका होगा, ये तो यूनाइटेड नेशन करवाएगा, यूनाइटेड नेशन अपने बंदे को प्लेबिसाइट एडमिनिस्ट्रेटर बनाएगा, हुक्मरान बनाएगा, उसकी तकर्री श्रीनगर की हुकूमत करेगी और दूसरे मानों में वो प्लेबिसाइट कराने के लिए हुक्मरान बन जाएगा पूरे कश्मीर का। तो सारी TADA, सारी इंतजामिया, सारी माली मामला, सारी लोग उसके कंट्रोल में होंगे, भारत के कंट्रोल में नहीं होंगे, ये उसकी जिम्मेदारी बनती है। अच्छा, अब आते हैं मुर्तज़ा दुरानी साहब थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट एक्ट की जानिब। राजा फारूक हैदर साहब ने अपने दौरे हुकूमत में महकमा तालीम में इसको इंट्रोड्यूस करा था और NTS के ज़रिए भर्तियाँ की गई थी। उस वक्त देखा यह गया था कि कई पढ़े लिखे नौजवान उन्हें मुलाजमत मिली थी जिनकी सिफारिश नहीं थी, जो रिश्वत नहीं दे सकते थे, जिनकी पर्चियाँ नहीं चलती थी, और महकमा तालीम में निज़ाम बहुत बेहतर हुआ, उनके नताइज जो थे तालीमी नताइज वो बहुत इम्प्रूव हुए। अब वज़ीर-ए-आज़म चौधरी नवाब लाख ने आकर इसको ख़त्म करने की कोशिश की। इस पर अब इसमें एक रिट दायर है हाई कोर्ट में। अब मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं राजा फाते महमूदुल हसन, उन्होंने भी एक रिट दायर किया। आपकी क्या मालूमात हैं कि थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट एक्ट के हवाले से रिट हाई कोर्ट में जो ज़ेर कार है किस स्टेज पे? देखें, ये कैबिनेट ने एक थर्ड पार्टी जो है ना वो पास किया था जिसमें NTS आई थी। तो उस वक्त जो मेरी इतलात हैं वो ये था कि काफ़ी लोग मेरिट पे भी आए, लेकिन एक रास्ता भी हमने उसमें 10 नंबर वाला 10 नंबर वाला खोल दिया, 10 नंबरी रास्ता खोला। वो फिर MLAs को आपने दे दिए, उन्होंने अपने नाम दिए लोगों के जिन्होंने NTS में अप्लाई किया हुआ था। वो लिस्ट जो है ना वो अंडर द टेबल दे दी जाती थी और वो लोग उनमें बीच में मिक्स हो जाते थे। वो जो कहते हैं ना कौन क्या कहते हैं जी, वो गेहूँ के गुन पिस जाते, तो वो शामिल हो जाते थे। ये एक रास्ता भी है कि MLAs को, मिनिस्टर्स को, आप सियासी लोगों को नवाजने का भी एक रास्ता है थर्ड पार्टी। लेकिन वो 10 पॉइंट बाद में खत्म कर दिया, लेकिन अभी भी ये है कि देखें NTS कोई एक ऐसा इदारा तो है नहीं है कि जो प्राइवेट इदारा है, ठीक है ना? मैं ये कह रहा हूँ ना, उसके चेक एंड बैलेंस उसको चेक एंड बैलेंस करने के लिए कोई देखा आपने कभी? उसके ऊपर कुछ है, उसके ऊपर कोई अथॉरिटी है रेगुलेट करने के लिए? कोई नहीं है। NTS वाले क्या करते हैं, वो कहीं भी बुला लेते हैं लड़कों को, वो कोई भी कर सकते हैं, बाद में पेपर चेंज कर सकते हैं, उनके नंबर लगा सकते हैं। मतलब कोई क्राइटेरिया ऐसा नहीं है कि वो आप फुल प्रूफ सिस्टम हो। इसलिए NTS को भी आप ये समझ लें कि वो भी एक सियासी रिश्वत देने के लिए एक इदारा है। तो बहरहाल अगर कुछ लोग इसमें से मुस्तफ़ीद भी हुए तो वो सियासी तौर पे भी हुए हैं, कोई नालायक और नायल लोग भी भर्ती हो गए और कोई अहल भी हो गए। तो इसी तरह पहले भी आज़ाद कश्मीर में होता रहा है, अभी भी होगा। NTS हो या कोई और हो, आपको पता है ये जो वो होता है ना चोर दरवाजे से आने वाले लोग, वो अपना रास्ता बना ही लेते हैं। अच्छा एजाज भाई साहब, आप क्या समझते हैं कि ये केस अब अगर अदालत में हुआ, थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट आई, दोबारा ये वाला सिस्टम आया, तो इससे अब हमको फ़ायदा होगा या जैसे मुर्तज़ा दुरानी साहब ने खदशात का इज़हार? देखें ना, शिकायत और खदशात तो हर जगह पाए जाते हैं, ज़ाहिर है उनको आप ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन कम अज़ कम ये जो कल्चर है कि आप अपने जानने वाले एक मिनिस्टर साहब बैठते हैं एक कमेटी में, फर्जी कमेटी बनाकर, वो अपने रिश्तेदारों को भर्ती करना चाहते हैं और अपने ज़िले और तहसील के मुताबिक सवाल पूछ कर, उसके बजाय जी जिस तरह रानसीर, उसके बजाय अगर आप पराया बंदा बैठाएंगे तो हो सकता है कुछ न कुछ उसको ख्याल हो। ये जो फातिमा मोहम्मद कियानी साहब की रिट है, उसके बाद तो अभी इसका वो बहस का नहीं हुआ, लेकिन मेरे ख्याल में ये अगले कंपाइल हो गया और अगले दिनों इस पर बहस हो जाएगी। लेकिन देखिए ना, आज़ाद कश्मीर में एजुकेशन में उन्होंने NTS लाया, कुछ न कुछ बेहतरी तो आई है ना। 100% ट्रांसपेरेंट हम नहीं कह सकते। पुलिस की बत्तियां बाल में हुई थी, उनमें भी काफ़ी हद तक बेहतरी आई है। मैं ये कह रहा हूँ कि ये थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट का आपने एक एक्ट तो पास कर दिया है या ऑर्डिनेंस पास कर दिया है, जो भी किया काबीना ने मंजूरी दी। करना ये चाहिए कि आप प्राइवेट इदारों को बनाने, वहाँ से मंगवाने के बजाय ये आज़ाद कश्मीर के अंदर जो हमारा तालीमी बोर्ड है, आज़ाद कश्मीर के अंदर जो आपका पब्लिक सर्विस कमीशन है, ये इस टाइप के 2 इदारे हैं, आप ये इस कानून के हवाले क्यों नहीं करते? ये काम वो बेहतरीन कर सकते हैं। उनको आप लाखों करोड़ों रुपए की तनख्वाह दे रहे हैं, आप उनके हवाले कर दें, वो करके देंगे। और ये बात सही है कि कहीं ना कहीं डंडी जरूर मारी जा सकती है,
लेकिन बड़े पैमाने के ऊपर मैं समझाऊं इन खराबियों पर कंट्रोल किया जा सकता है पब्लिक अगर आप सही तरीके से काम पब्लिक करे तो सर्विस में देखें ना, पब्लिक सर्विस कमीशन 17 ग्रेड 16 से ऊपर वाले लोगों का इम्तिहान लेता है ना, तो निचले वालों का भी इम्तिहान लेगा। वो वैसे भी वो जो एक अबूरी टेस्ट जो पैसे आप एनटीएस को देते हैं वो इस इनको दे दें, ये अपनी थोड़े से और लोग कर अपने साथ हायर कर लेंगे, और ये यूनिवर्सिटी के प्रोफेसरों से मदद ले सकते हैं, ये स्कूल टीचरों से ले सकते हैं। पेपर बात कराने के लिए आप वो बोर्ड वाला जो तरीक़ेकार है कि आप रोल नंबर सिर्फ जहाँ आपने नाम और नंबर लिखा होता उसको कार्ड का फर्जी लगाकर उनके पास भेज दें, काफ़ी हद तक फ्रॉड पर कंट्रोल किया जा सकता है। लेकिन आप जब आपकी नीयत ठीक ना हो, आपने गड़बड़ ये जारी रखनी हो, इसी वजह से तो ये इस तरह के जिनका इल्ज़ाम लगाते हैं, जत्थू का इल्ज़ाम है, जत्थू इसलिए सामने आते हैं। इसीलिए ये एक मिसाल ये भी है जो भाई साहब कह रहे हैं कि आज़ाद कश्मीर के अपना निज़ाम इतना अच्छा स्ट्रांग है कि यहाँ से आपको थर्ड पार्टी रिक्रूटमेंट की ज़रूरत ही नहीं। अगर ये निज़ाम अगर अच्छा ना होता तो आपके अभी एक मौजूदा वजीर साहब जो है ASI का इम्तिहान फेल ही ना करते, और आज वो ज़्यादा से ज़्यादा DSP होते आज DSP नहीं होते, DIG होते, क्योंकि उनको जिस SP ने फेल किया, फिर एक वजीर दाखिला ने उनके लिए, वफाकी वजीर दाखिला ने सिफारिश भी की, लेकिन वो भर्ती नहीं हो सके। फिर उन्होंने जिद में आगे सियासत में आगे उन्होंने कहा तो कुछ दें निज़ाम, आप इसलिए इस निज़ाम को नाज़रीन को अगर नाम बता दें, नाज़रीन नहीं फिलहाल बताने की जरूरत नहीं। मैं ये कह रहा हूँ कि अच्छा आप नाज़रीन को क्या, इन्होंने वज़ीर दाखिला का नाम ले लिया तो बताने उसके बाद तो कोई बात रही नहीं है। मसला ये है कि अगर आपका निज़ाम खुद ठीक हो तो ऐसे लोगों को भी रोका जा सकता है कि वो फिर इधर इस सिस्टम में ना आए तो चलें दूसरी सिस्टम में आ जाए, सियासत में आके वो हमारे अवाम का खून चूस सकते हैं। अब वज़ीर आज़म साहब खुद जो है वो DFC थे, आपको पता है, तो उन्होंने महकमा खुराक से उनको किस तरह जाना पड़ा, फिर उन्होंने कहा यार सियासत करते हैं, उन्होंने फिर DFC कितनी तरक्की दी देखें। तो ऐसे और भी कई लोग हैं, आपको मैं लिस्ट बताऊंगा, कभी इस पे एक अलग प्रोग्राम करेंगे कि कितने ब्यूरोक्रेट हैं जो उधर पंजाब में फेल हुए और इधर आज़ाद कश्मीर में पास हो गए, और कोई आज़ाद कश्मीर में फेल हुआ पंजाब में चले गए और वफाक में आ गए। तो ऐसे आपको मिसालें हम देते रहेंगे। बहुत शुक्रिया मुज़ाद साहब, बहुत शुक्रिया एजाज़ भाई साहब। नाज़रीन ये था आज का प्रोग्राम। आज बड़ी लतीफ़ बातें भी हुई। हमने आज बात की कि अवामी एक्शन कमेटी के ऊपर जो नया इल्ज़ाम दोबारा लगाया गया, भारतीय फंडिंग का एक कोई लेटर सामने आया, उसके ऊपर तफसील के साथ बात की नाज़रीन। इसका तो आप ही अहाता करेंगे, आप ही इसका फ़ैसला करेंगे कि क्या ये एक फ़ेक लेटर है या वाकई अवामी एक्शन कमेटी भारतीय फंडिड से चल रही है और भारत के एजेंडे पे चल रही है। यही था आज का प्रोग्राम। इंशाअल्लाह ताला जल्द आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़।